बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महफिल औलिया के प्यारे दोस्तों, मैं हूं बिलाल राज और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज की ये वीडियो एक दिलचस्प मौजू पर बनाई गई है और वो मौजू है कव्वाली में इंतकाल करने वाले अल्लाह के चार वली। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में हम अल्लाह के उन चार वलियों का जिक्र करेंगे जिनका इंतकाल वजद के आलम में ऐन कव्वाली सुनते हुए हुआ और उन्होंने अपने माशूक़े हकीकी के इश्क में डूबकर आलम वजद में अपनी जान कुर्बान कर दी। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको मालूम हो सके कि वो कौन से अल्लाह के ख़ास वली हैं जिन्होंने महफिल समा यानी कव्वाली में और किस शेर पर अपनी जान दी और उनके मज़ारात कहाँ पर हैं। सबसे पहले बुज़ुर्ग हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह। आप सिलसिले चिश्तिया के मशहूर बुज़ुर्ग और सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहिर्रहमा के जानशीन और खलीफा आज़म हैं। आपकी शान व अज़मत सारा ज़माना जानता है। आप कुतुबुल अख्ताब और कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के लक़ब से जाने जाते हैं। आपको कव्वाली का बहुत शौक़ था। अक्सर आपकी खानकाह में महफिल समा सजती रहती थी जिसमें आप अपने उस्ताद, दोस्त और खलीफा हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी और दीगर सूफिया व मशाइख के साथ तशरीफ़ रखते थे। काजी साहब और आपके दरमियान बहुत मोहब्बत थी। आप दोनों ही कव्वाली का आला ज़ौक़ रखते थे। उलमाए ज़ाहिर कव्वाली सुनने की बिना पर आपसे और काजी हमीदुद्दीन नागौरी से हसद करते थे और बादशाह वक्त से आपकी शिकायत करते रहते थे। लेकिन बादशाह खुद आपका मुरीद था और वो आपके रूहानी मरातिब को बखूबी जानता था, इसलिए आपको कव्वाली सुनने से कोई नहीं रोक पाता था। आपके इंतकाल का वाक़या इस तरह है कि एक बार मेहरुली शरीफ आपकी खानकाह में कव्वाली हो रही थी। महफिल खूब गर्म थी। कव्वाल ने हज़रत अहमद जाम अलैहिर्रहमा का शेर पढ़ा, कुश्तगाने खंजरे तस्लीम रा, हर ज़मा अज़ गैब जाने दीगरस्त। हज़रत ख्वाजा कुतुब साहब को इस शेर पर ऐसा वजद आया कि आप मदहोश हो गए। बार बार कव्वाल से इसी शेर की तकरार कराते और कैफो मस्ती और इश्क़ हकीकी के नशे में झूमने लगते। बिलाखिर कव्वाली के इसी शेर की तकरार करते हुए 14 रबीउल अव्वल 633 हिजरी मुताबिक 1235 ईस्वी को आपने इंतकाल फरमाया। आपका मज़ार शरीफ मेहरुली शरीफ पुरानी दिल्ली में मरजए खलाइक है। दूसरे बुजुर्ग हज़रत शेख अहमद नूरी बदायूनी अलैहिर्रहमा। आपका शुमार बदायूं शरीफ के कामिलीन बुजुर्गों में होता है। आप सिलसिले सुहरवर्दिया में शेख ओहदुद्दीन किरमानी के मुरीद व खलीफा थे, जिनका सिलसिला एक वास्ते से हज़रत शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी से मिलता है। आप निहायत आबिद व ज़ाहिद थे। आप जब बात करते थे तो चेहरे से नूर झड़ता था। इसी बिना पर आप शेख अहमद नूरी कहलाते थे। आप बदायूं में हज़रत शाह विलायत छोटे सरकार से मुलाकात करने अक्सर तशरीफ़ ले जाते थे। एक बार शेख शाही बड़े सरकार के उर्स के मौके पर हज़रत छोटे सरकार ने महफिल समा मुनक़िद कराई, जिसमें दीगर औलिया के साथ हज़रत शेख अहमद नूरी को भी दावत दी गई। आप नहा धोकर नए कपड़े पहनकर और इत्र लगाकर खिलाफ आदत घर से निकले। रास्ते में जब कोई आपसे पूछता कि ये नए कपड़े पहनकर कहाँ तशरीफ़ ले जा रही हैं, तो आप फरमाते कि ये ईद का एहतराम है, कल हमारी ईद होगी। जब छोटे सरकार की खानकाह पहुँचे तो कव्वाली शुरू हो चुकी थी। सब मशाइख व दरवेश हल्का बनाए बैठे हुए थे। हज़रत शाह विलायत छोटे सरकार ने जब आपको इस हालत में देखा तो आंखों में आंसू भर लाए, लेकिन ज़ुबान से कुछ ना फरमाया। आपके पहुँचते ही कव्वाल ने एक रुबाई पेश की, जिसे सुनते ही आप पर एक कैफियत तारी हो गई और आपका पूरा बदन कांपने लगा।
اسی عالم میں آپ سجدے میں چلے گئے اور بے ہوش ہو گئے۔ حضرت شاہ ولایت چھوٹے سرکار نے آپ کو دیکھا تو فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون، شیخ احمد چل بسے۔ یہ سن کر تمام حاضرین اور درویش آپ کے پاس آئے تو دیکھا واقعی آپ کا انتقال ہو چکا ہے۔ آپ کا انتقال 650 ہجری مطابق سن 1252 عیسوی کو بدایوں شریف میں ہوا۔ آپ کی نماز جنازہ اور تدفین میں حضرت بابا فرید گنج شکر، حضرت شاہی ولایت چھوٹے سرکار بدایونی، شیخ جمال الدین ہاسوی، شیخ نجیب الدین متوکل اور شیخ بدر الدین اسحاق جیسے اکابر اولیاء موجود تھے، جنہوں نے اپنے دستے مبارک سے آپ کو دفن کیا۔ آپ کا مزار شریف شہر بدایوں میں محلہ سرائے فقیر بڑی پاکڑ کے چوراہے پر سڑک کنارے ایک کمرے میں ہے۔ اب یہ جگہ آپ کی نسبت سے نوری چوک کہلاتی ہے۔ تیسرے بزرگ ہیں محب اللہ شہید عشق حضرت مولانا محمد حسین الہ آبادی۔ آپ کی پیدائش بہادر گنج ضلع الہ آباد میں ہوئی۔ آپ کا شجرہ نسب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ تک پہنچتا ہے۔ آپ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ الرحمہ کے مرید و خلیفہ تھے۔ آپ شریعت کے پابند، متقی و پرہیزگار شخصیت کے مالک تھے۔ عشق الہی کا ایک خاص غلبہ آپ پر ہر وقت طاری رہتا تھا۔ آپ کا وصال اجمیر شریف میں محفل سما سنتے ہوئے ہوا۔ قوال حضرت شیخ عبد القدوس گنگوہی علیہ الرحمہ کا کلام پڑھ رہے تھے۔ جب غزل کا یہ مقطع پڑا، گفت قدوس فقیر در فناؤ در بقا، خود بخود آزاد بودی خود گرفتار آمدی، یہ شعر سن کر حضرت مولانا پر ایک وجد کی سی کیفیت پیدا ہوئی اور آپ نے اس شعر کی تکرار کرنا شروع کر دی اور اپنے نفس نفیس کی طرف اشارہ فرمایا، اور جب تیسری مرتبہ یہ شعر ادا کرنا چاہا تو وجد و استغراق کا غلبہ بہت زیادہ ہو گیا اور ایک عجیب کیفیت آپ پر طاری ہو گئی۔ اسی کیفیت کے عالم میں آپ نے سر سجدے میں رکھ دیا اور اسی حالت میں آپ کی روح جسم سے پرواز کر گئی۔ آپ کا انتقال 8 رجب 1322 ہجری مطابق سن 1902 عیسوی کو اجمیر شریف میں ہوا۔ آپ کا مزار شریف درگاہ اجمیر شریف میں 4 یاری کے نام سے مشہور قبرستان میں ہے۔ چوتھے بزرگ حضرت محی الدین احمد قادری چشتی نیازی عرف ننھے میاں بریلوی ہے۔ آپ قطب عالم حضرت شاہ نیاز بے نیاز علیہ الرحمہ کے پوتے ہیں۔ آپ قطب الارشاد، صاحب تصرف، صاحب ذوق و شوق اور محفل سما کے بہت شوقین تھے۔ آپ خانقاہ نیازیہ بریلی شریف کے صاحب سجادہ اور اپنے جد امجد شاہ نیاز احمد بریلوی اور والد ماجد شاہ نظام الدین حسین قادری چشتی بریلوی کے جانشین و خلیفہ تھے۔ آپ کمالات ظاہری و باطنی سے آراستہ، عشق و محبت سے وابستہ تھے اور ایسی حالت عشقیہ اور نسبت قویہ رکھتے تھے کہ اگر اس حالت میں کسی پر نظر ڈالتے یا کوئی آپ کو بغور دیکھتا تو اسے بھی کیف و مستی کی حالت پیدا ہو جاتی تھی۔ محفل قوالی میں آپ کے انتقال کا واقعہ اس طرح ہے کہ ایک بار آپ بریلی سے کچھ دور ایک مقام سیتھل میں ایک بزرگ حضرت چراغ علی شاہ کے عرس میں تشریف لے گئے۔ وہاں پہ محفل قوالی آراستہ تھی۔ قوال نے مولا علی کی شان میں یہ شعر پڑھا: باشد ایما مسلمہ مصحف روئے علی، سجدہ گاہ ماست محراب دو ابروئے علی۔ آپ کو مولا علی سے کمال درجے کا عشق تھا، چنانچہ یہ شعر سن کر آپ پر وجد کی حالت طاری ہوئی اور اسی حالت میں آپ نے اپنی زبان سے مصرع ثانی کی تکرار شروع کر دی اور اسی کیفیت میں سر سجدے میں رکھ کر اپنی جان خدا کے سپرد کر دی۔ آپ کا وصال 27 ربیع الاول 1343 ہجری مطابق سن 1924 عیسوی کو ہوا۔ آپ کا مزار شریف خانقاہ نیازیہ محلہ خواجہ قطب بریلی شریف میں ہے۔ تو دوستو، یہ تھے وہ 4 بزرگ جن کا انتقال قوالی سنتے ہوئے ہوا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جلد ملاقات کریں گے۔ خدا حافظ۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے احباب میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔